Bismillahirrahmanirrahim. Juga salam. Ma fatullah ni le halil ki yul makhluk aksos passionat. Ana makhluk darasal यूनिवर्सिटी मुख्तलिफ डिपार्टमेंट और पढ़ें असे दिजार असे दायरे हैं अश चूँकि ओपनिंग सेरेमनी हैं अनसर हर डिपार्टमेंट से तोम साथ केस खेलते हैं ए नोट सपोर्ट तो के करते आइन स्ट्रेटजी दमीजी उठतन कम अक्साक पे अने ओपनिंग सेरेमनी बिली तो ऐसे जो बात मुलाए आनो छिश तडक तहरीर यू टीचर इस अजी हॉस्टल टरन और हॉस्टल में जा मुलाए हो गेमी बेन मेरा नाम सवेरा है और मैं एजुकेशन डिपार्टमेंट की स्टूडेंट हूँ और साथ में मैं CRB हूँ 7th सेमेस्टर की। ये जो है हमारी एजुकेशन डिपार्टमेंट के स्टूडेंट्स हैं, ये आप लोगों को बहुत जज्बे में नजर इसलिए आ रहे हैं क्योंकि आज स्पोर्ट्स की ओपनिंग है। खिलाड़ियों को सपोर्ट करने हम आया डिपार्टमेंट के हैं। इंशाल्लाह हम थोड़ी देर में हॉस्टल जाएंगे, वहाँ पे हम जीतेंगे इंशाल्लाह। जी सर, हर साल की तरह साल भी कराकरम यूनिवर्सिटी ने अपनी स्पोर्ट्स गाला का जो है ना वो आगाज़ किया है। यहाँ पर सारे डिपार्टमेंट्स के लड़के अपने फ्लैश की शक्ल में, स्टूडेंट की शक्ल में यहाँ पर अपने डिपार्टमेंट शो कर रहे हैं। तो हम पुरअज़म है अपने डिपार्टमेंट को आखिर हद तक, ये हमारे नौजवान है, ये अपने डिपार्टमेंट को जिताने में हर किस्म की कोशिश करेंगे। सर सुस्पाश सर आणि पुढे डिपार्टमेंट उत्पन्न दे कभी गिनी आधे यू एंड मतलब ये निगेशत बपरट बिंसर बिंगा इंशाल्लाह sus pace पिछले साल शिरी अनुसार के 10 फुट तो बना दूं। Yes, we are environmentalists and जिस तरह हम पढ़ाई में आगे हैं और माहौलियाती निज़ाम को बेहतर करने के लिए हम कोशिश कर रहे हैं, जदोजहद कर रहे हैं, इसी तरह इस एनुअल जो स्पोर्ट्स वीक है इसमें भी हम जीत का मुजाहरा करते हुए अपनी टीम, अपने डिपार्टमेंट को हम इंशाल्लाह जिताएंगे। और हम डॉक्टर अम्मार माँ अने अशे उनको इवेंट ऐसे ऑर्गेनाइजर में जहाँ बे हर साल अनी असे कई तालिब इल्म हैं एनो जहनी और जिस्मानी नशो नुमा करते हैं खेल और निकात होना सदान तो अन फिर आएगा ऐसे उम्मीद हैं कि ऐसे उनको इवेंट हैं वो कामयाब गई और ऐसे के तालिब इल्म हैं बसे ड्रा रसा रहन दायरे दिजा रहन ऐस अन समझा हिस्सा गिनन और ना सिर्फ तुम ख्याल छुपियन तुम जिसमें ख्याल छुपियन बल्कि तुम अनिसात काखने पूर्व का ख्याल छुपियन और अन से ही कामयाबी करते बे पर उम्मीद है। शुक्रिया। औरंगजेब डायरेक्टर स्पोर्ट्स ऐसे ही स्पोर्ट्स गाला को बन और सालाना हर साल बस मुनक़िद होना अना समझ बहुत स्टूडेंट से ज़्यादा स्टूडेंट से अनसर यानी पार्टिसिपेट की कोशिश करना और असही का कोशिश है इनकी ज़्यादा से ज़्यादा तालिब इल्म अनसर हिस्सा गिनो ये एक सेहतमंद एक सर यानी एक सरगर्मी यकीन तो अनस का हम बेस्ट साल में या अनु स्पोर्ट्स गाला को हम अनु दो फिर थरू की कोशिश जारी है सही और अजू अनु साल में या बेस्ट एक दो खेल मुतक शामिल थी ना जैसा कि असही लोकल खेल हन बसरा हिन टुकुरसा हिन ऐसे साथ अने वॉल क्लाइंबिंग बड़ी देवार बेस्ट सनरे तैयार थी ना ऐसे के इनका थी ना और साथ साथ मुलायो का असही यूनिवर्सिटी और मुलायो हॉस्टल अलग की सेपरेट एक निज़ाम अकिन ऐसा बलू बिल्कुल दाखिला मना ही सिर्फ मुलाया ऐसा कि मुलाया मिसे मुलाया मैडम है और ऐसे की इनकात है असुद फाइनल रिजल्ट देना तो अनुगाला असही सालाना जारी बयान। शुक्रिया। हवा जी सर, बस इस वक्त प्रिपरेशन चल रही है तो आपको पता है कि प्रेशर बहुत ज़्यादा है इस वक्त क्योंकि थोड़ा सा लेट हो गए हैं मार्च पास के लिए, टीमें भी आ रही हैं सर, इनको मैनेज कर रहे हैं। इंशाल्लाह एंजॉय करेंगे 7 दिन, आप भी एंजॉय करें, हम भी एंजॉय करेंगे। जी मैडम। जी अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम
سعدیہ بیگ ہے. میں ڈپارٹمنٹ آف پولیٹکس اینڈ انٹرنیشنل اسٹڈیز کی ہیڈ ہوں آج کل. آپ دیکھ رہے ہیں آج ہمارا یہاں پر جو ہے نا اوپننگ سیریمنی ہے گیمز کی. ہمارے بچے اور بچیاں بڑی جوش و خروش سے یہاں کھڑے ہوئے ہیں. لڑکوں کے گیمز ہمارے گراؤنڈ میں ہوتے ہیں اور لڑکیوں کے ہمارے ہاسٹل میں ہوتے ہیں, لیکن یہ اوپننگ اینڈ کلوزنگ سیریمنی پہ ہماری جو ساری ٹیم ہوتی ہے لڑکیوں کی اور لڑکوں کی, وہ یہاں پر آ کے ایک دوسرے کو جو ہے نا مارچ پاسٹ کریں گے اور یہاں پر ہم اوپننگ کریں گے فارملی. تھینک یو. السلام علیکم, میرا نام سلیمہ سلطان ہے. آج اوپننگ سیریمنی ہے. آج ہم گراؤنڈ میں سارے ڈپارٹمنٹ سے آرگنائزر سب جمع ہیں. میرے پاس یہ آپ دیکھ رہے ہیں کارڈ ہیں, مختلف جو ڈپارٹمنٹل گیمز ہو رہے ہیں ان کے آرگنائزرس کے کارڈز ہیں. اس اوپننگ سیریمنی کے بعد ہم گرلز ہاسٹل کی طرف شفٹ ہو جائیں گے. وہاں پہ ہم گرلز ایونٹس مختلف گیمز کے کرائیں گے. تو تھینک یو ویری مچ. میں نازیہ نصیر یہاں پہ KIU میں ایز اسسٹنٹ رجسٹرار اکیڈیمکس کام کر رہی ہوں. ہم اسٹوڈنٹس ویک میں لوکل گیمز میں انٹروڈیوس کرائے ہیں اس دفعہ, اور ہوپ فلی ہم گرلز میں یہ گیم کھیل کے گرلز آگے جا کے پھر پاکستان لیول پہ وہ پارٹیسپیٹ کریں گے. تھینک یو سو مچ. السلام علیکم. جیسے کہ آپ لوگ دیکھ رہے ہیں اس وقت ایک اوپننگ سیریمنی چل رہی ہے کراکرم انٹرنیشنل یونیورسٹی کے اسپورٹس ویک کی, جہاں پہ ڈفرینٹ ڈپارٹمنٹس آپ کو یہاں پہ ان کی ریپرزنٹیشن نظر آ رہی ہے. اور اس چیز کا ہم نے خاص دھیان رکھتے ہوئے کہ ہماری بچیوں کو جتنا اسپورٹس کا شوق ہے اور وہ کھیلنا چاہتی ہے, اس کے لیے ہم نے ان کے لیے ہاسٹل میں الگ اسپورٹس کا, الگ گیمز کا خصوصی طور پہ انتظام کروایا ہے. مطہر عباس ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن لیکچرر ڈپارٹمنٹ آف ایجوکیشن یعنی کہ بلی ملائے پشیجن انے ٹائم میرے پوری یونیورسٹی کے ہن اوپن سیریمنی ہن انے سیریمنی جو بعد ملائے کے ہن ہاسٹل ور ویژن اور شدہ رس انگرون مجا کھیلتے ہیں سر. جی سر. جی میں ڈاکٹر منظور علی, میں ہیڈ ڈپارٹمنٹ آف فزکس ہوں اور نیچر سائنسز کا ڈین ہوں. ہماری یونیورسٹی میں ہر سال کی طرح اس سال بھی اسپورٹس ویک کا آغاز ہو چکا ہے. یہاں پر تعلیم کے ساتھ ساتھ ہم اسٹوڈنٹس کی ذہنی اور فزیکل نشوونما کے لیے اس ایونٹ کا آغاز ہم کرتے رہتے ہیں, اور ماشاءاللہ اسٹوڈنٹس میں جوش اور جذبہ ہے. اس سال ایک یونیک کمپوننٹ اس اسپورٹس ویک میں یہ ہے کہ جو نیشنل گیمز ہیں ان کے ساتھ ساتھ لوکل گیمز کو بھی ہم نے انٹروڈیوس کیا ہوا. ڈاکٹر زبیر ڈپارٹمنٹ آف سوشالوجی اینڈ اینتھروپولوجی انو سال کو اسپورٹس ویک ہن سے بارر تو میں نے خیال ان کے ڈپارٹمنٹ آف سوشالوجی انشاءاللہ کو ایونٹ تک مت نہ انشاءاللہ پورے ایونٹ میں جتوں کی کوشش کروں. اسپورٹس گالا 2022 کی انوگریشن سیریمنی میں شامل ہونے آئے ہیں ان کو تہہ دل سے ویلکم کرتے ہیں. اور وردی وائس چانسلر از اباؤٹ ٹو ریچ within a short period of time, so all of you are requested to kindly make a formal arrangement. اور آپ ڈپارٹمنٹل اسپورٹس جو کمیٹی کے ذمہ داران ہیں ان سے میں گزارش کروں کہ اس وقت گراؤنڈ میں ایک ہیپ ہیزرڈ ہے, کائنڈلی ایکسیپٹ فلیگ بیررز کے اور جو اسٹوڈنٹ کی ٹیمز ہیں ان کے, باقی جو ڈپارٹمنٹ کے اسٹوڈنٹ ہیں وہ کائنڈلی اپنے ٹیمز کے بیک میں بیٹھے اور سپورٹ کریں. جیل بھی صحت بھی تو سوس پڑات, اگر جیل کا صحت نہیں بھی تو کیا گسائی خواہش بہت پڑھون تھے رہی سو ایا دے تریا دے ہاسپٹل اور گولی کھو جا بیت تو چھوٹ میں بویاتا نہیں سو مجا اگر مشت ہنر رکھیں چاہے فٹ بال کا ایشا کلر, کرکٹ ایشا کلر, والی بال ایشا کلر یا ٹیبل ٹینس ایشا کلر تو چھوس ایسر چماٹ تھا, کوشش تھا.